रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह मेरा सीना खोल दे और मेरी ज़बान की गिरें खोल दे ताकि आज हम जो प्रेजेंटेशन करने जा रहे हैं वो आसानी से मैं कन्वे कर सकूं। आज जनाब बड़ा जो है ना ये ईमान अफरोज़ सूरत है जिसको हम ब्रीफली डिस्कस करने जा रहे हैं, सूरह मोमिन। तो पहले आप लोग को थोड़ा-सा मैं हमेशा की तरह वार्म अप करता हूँ ये बताएँ कि ये लोग ज़मीन बेची जा रहे हैं चाँद के ऊपर और प्लानिंग हो रही है जी चाँद पे रहना है। इस बारे में क्या ख़्याल है आप लोगों का? इज़ इट गोना बी समथिंग पॉसिबल इन फ्यूचर? अपने माइक्स अनम्यूट करके बताएँ, कोई आप अपने ख़्यालात का इज़हार करें। उमर भाई बताएंगे। मुझे देखें जैसे एडवांस टेक्नोलॉजी चल रही है, अगर आप उस चीज में सोचें ना जितनी चीजें हो रही हैं जैसे और मार्स पे जाने का सब, तो चांद पे जाके रहना तो वही बात है, पॉसिबिलिटी का नहीं। पर मुझे लगता नहीं है, अगर मैं वैसे सोचूं ना कि अभी कभी कहीं पढ़ा नहीं है मैंने, कभी सुना नहीं है हमारे जो कुरान या किसी ऐसी जगह पे मैंने कभी पढ़ा नहीं है जिसमें कभी कुछ ऐसा अंदिया दिया गया हो जिससे लगे हमें कि कुछ हो सकता है ऐसा। उस बेस के ऊपर तो मैं कहूंगा आई डोंट थिंक, बट विद साइंस टेक्नोलॉजी की मे भी पॉसिबिलिटी तो ना हो, बट आना जाना शायद इनका लगा रहे, रहने वाला आई डोंट नो। अच्छा, तो आपका क्या ख्याल है माजिद भाई? माशाल्लाह बिल्कुल एग्री करता हूँ उमर भाई से। तो सिर्फ ये कह रहे हैं कि कोई ऐसा देखें, हमारे पास पर्सनली और टेक्नोलॉजी से तो कोई जरिया नहीं है, लेकिन वल्लाह आलम कि अल्लाह ने क्या लिखा हुआ है या क्या चीजें थी। चलें जी, अब देखते हैं जी इसमें सूरह मोमिन के रेफरेंस से हम देखते हैं क्या पर्सपेक्टिव निकल सकता है। तो अल्लाह ताला जो है ना वो आयत नंबर 64 में फरमाते हैं कि वो अल्लाह ही तो है जिसने तुम्हारे लिए ज़मीन को जाए करार बनाया और ऊपर आसमान का गुंबद बना दिया, जिसने तुम्हारी सूरत बनाई और बड़ी ही उम्दा बनाई, जिसने तुम्हें पाकीज़ा चीज़ों का रिज़्क दिया। एक तो ये जो आयत है ये वाज़े तौर पे अल्लाह की वहदानियत और अल्लाह की जो क्रिएशन है उसके हवाले से कहा गया है। दूसरा ये वाला जो सब्जेक्ट है कि अल्लाह ही है जिसने ज़मीन को तुम्हारे लिए जाए करार बनाया है या रहने की जगह बनाया है। ये और भी कुछ जगहों पे कुरान पाक के अंदर ये सब्जेक्ट तकरार के साथ रिपीट हुआ है, जिससे मुझे ये फीलिंग आती है कि रहने के लिए जो इंसान के लिए जगह है वो अल्लाह ताला ने ज़मीन ही बनाई है। जो बाकी सैयारे हैं उनको शायद हम मुसख्खर कर लेंगे, आना-जाना जैसे उमर भाई ने, माजिद भाई आप लोगों ने कहा, वो शायद लगा रहेगा। लेकिन वहाँ पे जो अकोमोडेट करना या रहना है शायद वो कुरान के, मुझे इससे ये आयत से ये सेंस होती है कि वो अल्लाह ने नहीं बनाया, ज़मीन को ही बनाया है रहने के लिए। तो आगे चलते हैं जी। 5 सेक्शंस के अंदर हम आज की प्रेजेंटेशन को डिस्कस करेंगे। तो जो सूरह मोमिन है ये 40th चैप्टर है कुरान पाक का, इसके 9 रुकू हैं और 85 इसकी आयात हैं। ये भी दरमियाने साइज़ की सूरतों में से छोटे साइज़ की सूरत है और मक्की फ़ेज़ में जो कुफ़ार की मुखालफत है उसको रिफ्लेक्ट किया गया है इस सूरत के अंदर। और हज़रत सल्लम जो हैं, इसका एक मशहूर वाक़या भी है कि हज़रत सल्लम एक दफ़ा खाना काबा के अंदर जब इबादत कर रहे थे, नमाज़ पढ़ रहे थे, तो उकबा नाम का एक शख्स है जिसने उनके गले के अंदर कपड़ा डालकर उसको बड़ी ज़ोर से जो है वो उनको जो है वो साँस उनका दबाना शुरू कर दिया था। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हो जो हैं, वो आए और उन्होंने फिर हज़रत सल्लम को प्रोटेक्ट किया और उन्होंने वही अल्फ़ाज़ कहे जो कि अल मोमिन जो है उसने अल्फ़ाज़ कहे थे कि क्या तुम इस शख्स को सिर्फ़ इसलिए मारना चाहते हो कि ये शख्स कहता है कि अल्लाह तुम्हारा खुदा है और उसके सिवा कोई माबूद नहीं है। तो उन्हीं अल्फ़ाज़ को इस सूरत के अंदर दोबारा से रिपीट किया गया है। तो ये इसका एक ब्रीफ इंट्रोडक्शन है इस सूरत का। जो मेन सेक्शंस हैं वो 2 ही हैं मेन थीम के अंदर मैंने बनाए। एक तो अल मोमिन के हवाले से है और दूसरा अल्लाह ताला की ज़ात के हवाले से है। और आप ये ज़हन में रखें कि ये वाली जो सूरतें एक सीक्वेंस के अंदर चल रही हैं, हमने सूरह स्वाद की है, सूरह ज़ुमर पढ़ी है पिछले हफ्ते और अभी ये सूरत पढ़ रहे हैं। तो ये वो सूरतें हैं जिसमें अल्लाह ताला की जो वहदानियत और जो खुदाई है ना उसके हवाले से बड़े ही कोई ठोस और अनशेकेबल किस्म के आर्गुमेंट्स दिए गए हैं जगह-जगह पर। तो पहला जो हमारा सब्जेक्ट है उसकी तरफ चलते हैं।
तो क्या आप लोगों की राय है जी, अल मोमिन जो है वो कौन था जिसके नाम के ऊपर जो है ना इस सूरत का नाम है? ये अगर मैं रिमेम्बर कर रहा हूँ सही ईरा, तो ये मेरा ख्याल हजरत मूसा के दौर में जो था ना, एक फिरौन के दरबार में, या ओवरऑल जो भी इम्पोर्टेंट पर्सन था, तो जी उसने जो है वो इंटरवीन किया था, जो आपने पहले भी जिक्र किया है। जी बिल्कुल। तो माजिद भाई आपका जवाब दुरुस्त है। अल मोमिन ये प्राइज वर्ड कहाँ है मेरा? अच्छा, बात ठीक। ये लॉकडाउन के बाद आपको मिलेगा इंशाल्लाह। तो अल मोमिन जो है ना जी, बेसिकली ये जो सूरत है बड़ी ईमान अफरोज सूरत है, और ये वो शख्स है जो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के दौर के अंदर था, और उसने पूरे के पूरे दरबार और पूरी की पूरी हुकूमत की मुखालफत के बावजूद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को सपोर्ट किया, और अल्लाह ताला ने उस शख्स को क़यामत तक के लिए उसका जो ज़िक्र है वो बुलंद कर दिया, और कुरान पाक के अंदर इस वाक़ये का ज़िक्र किया है। तो अब हम इस कहानी की तरफ चलते हैं। तो थोड़ी-सी आपको स्लाइड्स बिज़ी लगेंगी, लेकिन मैंने इस पूरे वाक़ये को यहाँ पे कॉपी किया है ताकि हम एक जो है ना इसका सही जिस्ट हमें हासिल हो और मज़ा हम इसको एन्जॉय कर सकें। तो ये आयत नंबर 26 से 34 पहले हिस्से के अंदर अल मोमिन का ज़िक्र है जी, कि एक रोज़ फ़िरौन ने अपने दरबारियों से कहा, छोड़ो मुझे, मैं इस मूसा को कत्ल किए देता हूँ, और पुकार देखे ये अपने रब को, मुझे अंदेशा है कि ये तुम्हारा दीन बदल डालेगा या मुल्क में फसाद बर्पा करेगा। मूसा ने कहा, मैं तो हर उस मुतकब्बर के मुकाबले में जो यौमुल हिसाब पर ईमान नहीं रखता, अपने रब और तुम्हारे रब की पनाह ले ली है। बड़ी मजेदार बात की है, अपना रब और तुम्हारा रब, मतलब उसको ऐसा चैलेंज दिया है ना फिरौन को। उस मौके पर आले फिरौन में से एक, ये किप्ती था जो शख्स था अल मोमिन, लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पर ईमान ले आया था। उस मौके पर आले फिरौन में से एक मोमिन शख्स जो अपना ईमान छुपाए हुआ था, बोल उठा, क्या तुम एक शख्स को सिर्फ, ये वही वाले अल्फाज है जो मैंने पहले रिफ्लेक्ट किया, क्या तुम एक शख्स को सिर्फ इस बिना पर कत्ल कर दोगे कि वो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, हालांकि हालांकि वो तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हारे पास बय्यनात लेकर आया है। बय्यनात कहते हैं वाज़े अनशेकन निशानियां। अगर वो झूठा है तो उसका झूठ खुद उसी पर पलट पड़ेगा, लेकिन अगर वो सच्चा है तो जिन होलनाक नताइज का वो तुमको खौफ दिलाता है, उनमें से कुछ तो तुम पर जरूर ही आ जाएंगे। अल्लाह किसी ऐसे शख्स को हिदायत नहीं देता जो हद से गुजर जाने वाला और कज़्ज़ाब हो। ए मेरी कौम के लोगों, आज तुम्हें बादशाही हासिल है और ज़मीन में तुम गालिब हो, लेकिन अगर खुदा का अज़ाब हम पर आ गया तो फिर कौन है जो हमारी मदद करेगा। तो ये देखें, अल्लाह ताला को अल मोमिन जो है उसकी बातें इतनी पसंद आई हैं कि पूरी की पूरी जो कन्वर्सेशन है वो अल्लाह ने इस सूरत के अंदर कॉपी कर दी है, और क़यामत तक उस शख्स को जो है ना उसका नाम बुलंद कर दिया। फिरौन ने कहा, मैं तो तुम लोगों को वही राय दे रहा हूं जो मुझे मुनासिब नजर आती है, और मैं उसी रास्ते की तरफ तुम्हारी रहनुमाई करता हूं जो ठीक है। वो शख्स जो ईमान लाया था उसने कहा, ए मेरी कौम के लोगों, मुझे खौफ है कि कहीं तुम पर भी वो दिन ना आ जाए जो इससे पहले बहुत से जत्थों पर आ चुका है, जैसा दिन कौम नूह और आद और समूद और उनके बाद वाली कौमों पर आया था। और हकीकत यह है कि अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म का कोई इरादा नहीं रखता। ए कौम, मुझे डर है कि कहीं तुम पर फरियाद व फगां का दिन ना आ जाए जब तुम एक दूसरे को पुकारोगे और भागे भागे फिरोगे, मगर उस वक्त अल्लाह से बचाने वाला कोई ना होगा। सच ये है कि जिसे अल्लाह भटका दे उसे फिर कोई रास्ता दिखाने वाला नहीं होता। इससे पहले यूसुफ अलैहिस्सलाम तुम्हारे पास बय्यनात लेकर आए थे, मगर तुम उनकी लाई हुई तालीम की तरफ से शक ही में पड़े रहे। फिर जब उनका इंतकाल हो गया तो तुमने कहा, अब उनके बाद अल्लाह कोई रसूल हरगज नहीं भेजेगा। आगे फिर आयत नंबर 37 से 45 में फिर मोमिन की कन्वर्सेशन को कॉपी किया गया कि वो शख्स जो ईमान लाया था बोला, ए मेरी कौम के लोगों, मेरी बात मानो, मैं तुम्हें सही रास्ता बताता हूँ।
اے قوم یہ دنیا کی زندگی تو چند روزہ ہے, ہمیشہ کے قیام کی جگہ آخرت ہی ہے. جو برائی کرے گا اس کو اتنا ہی بدلہ ملے گا جتنی اس نے برائی کی ہوگی, اور جو نیک عمل کرے گا خواہ وہ مرد ہو یا عورت بشرطے کہ ہو وہ مومن, ایسے سب لوگ جنت میں داخل ہوں گے جہاں ان کو بے حساب رزق دیا جائے گا. اے قوم آخر یہ کیا ماجرا ہے کہ میں تو تم لوگوں کو نجات کی طرف بلاتا ہوں اور تم لوگ مجھے آگ کی طرف دعوت دیتے ہو. تم مجھے اس بات کی دعوت دیتے ہو کہ میں اللہ سے کفر کروں اور اس کے ساتھ ان ہستیوں کو شریک ٹھہراؤں جنہیں میں نہیں جانتا, حالانکہ میں تمہیں اس زبردست مغفرت کرنے والے خدا کی طرف بلا رہا ہوں. نہیں, حق یہ ہے اور اس کے خلاف نہیں ہو سکتا کہ جن کی طرف تم مجھے بلا رہے ہو ان کے لیے نہ دنیا میں دعوت ہے نہ آخرت میں, اور ہم سب کو پلٹنا اللہ ہی کی طرف ہے, اور حد سے گزرنے والے آگ میں جانے والے ہیں. آج جو کچھ میں کہہ رہا ہوں ان قریب وہ وقت آئے گا جب تم اسے یاد کرو گے, اور اپنا معاملہ میں اللہ کے سپرد کرتا ہوں, وہ اپنے بندوں کا نگہبان ہے. آخر کار ان لوگوں نے جو بری سے بری چالیں اس مومن کے خلاف چلیں, اللہ نے ان سب سے اس کو بچا لیا, اور فرعون کے ساتھی خود بدترین عذاب کے پھیر میں آ گئے. تو اب یہ دربار کے اندر یہ ساری ڈسکشن چل رہی ہے. فرعون جو ہے وہ موسیٰ علیہ السلام کے قتل کا پلان بنا رہا ہے, اور ادھر سے یہ جو المومن ہے یہ اس پلان کے اگینسٹ اپنی ساری سجیشن دے رہا ہے. اور پھر فرعون جو ہے جب اسے پتا چلتا ہے کہ یہ شخص تو ایمان لے آیا ہے تو وہ اپنے غضب کے اندر پلاننگ کرتا ہے کہ وہ المومن کو قتل کرا دے گا. لیکن اللہ تعالیٰ جو ہیں اس ساری کی ساری فوج کی فرعون کی طاقت کے باوجود جو ہے وہ مومن کو بچا لیتے ہیں, اور مومن جو ہے وہ جنگل کے اندر بھاگ جاتا ہے, اور یہ فوجیں جو ہیں وہ پیچھے اس کے لگی رہتی ہیں لیکن اس کو پکڑ نہیں سکتی اور اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتی, کیونکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کو بچا لیتے ہیں. دوسری طرف یہ پوری کی پوری جو کہانی اللہ نے یہاں پر بتائی ہے اس کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سچویشن کے اوپر دوبارہ سے اللہ نے اس کو ریفلیکٹ کیا اور پینٹ کیا ہے کہ جس طرح اللہ تعالیٰ نے المومن کو بچایا تھا اسی طرح سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھیوں کو بچایا جائے گا جن پر کہ کفار جو ہے نا بری طرح سے ظلم ڈھا رہے تھے. تو یہ جو ہے نا جی ساری کہانی بتانے کے بعد اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو بھی میرے بندے ہیں نا وہ جو میرے اوپر جب ایمان لائیں گے اور میرے راستے میں چلیں گے, چاہے وہ تعداد میں جتنے بھی کم ہوں گے, اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ان کی مدد یقینی طور پر کرے گا. یقین جانو کہ ہم اپنے رسولوں اور ایمان لانے والوں کی مدد اس دنیا کی زندگی میں بھی لازماً کرتے ہیں اور اس روز بھی کریں گے جب گواہ کھڑے ہوں گے, یعنی کہ حساب, یوم حساب. تو یہ جو پوری کہانی المومن کی اللہ تعالیٰ نے یہاں پر سنائی ہے اس کے خیر ویسے تو بے تحاشا لیسنز نکلتے ہیں, لیکن میں نے 4 موٹے موٹے پوائنٹس یہاں پہ ہائی لائٹ کیے ہیں. ایک تو یہ جی کہ اللہ کے راستے میں نمبر کبھی آپ کبھی یہ نہ سوچیں کہ یار میں اکیلا ہوں اور باقی پورے کا پورا دربار یا پوری کی پوری جو حکومت ہے وہ میرے خلاف ہے, تو پھر مجھے شاید خاموشی اختیار کرنی چاہیے اور میجورٹی کی طرف چل پڑنا چاہیے. یہاں پہ ایک چھوٹی سی مثال میرے ذہن میں آتی ہے, آپ لوگوں نے بھی یہ والا واقعہ پڑھا ہوگا کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام جو ہیں ان کو آگ کے اندر ڈالا تھا نمرود نے, تو ایک چیونٹی جو ہے وہ اپنے منہ کے اندر پانی لے کر جو ہے نا وہ جا رہی ہے اس آگ کی طرف. تو کوئی اس سے پوچھتا ہے کہ اے چیونٹی یہ تم جو ہو پانی اتنا سا ایک چھوٹا سا قطرے کا بھی قطرہ لے کے تم جا رہی ہو, تو اس سے کیا بنے گا, یہ اتنا بڑا الاؤ جلا ہوا ہے ابراہیم علیہ السلام کو جلانے کے لیے. تو وہ چیونٹی آگے سے اس نے بڑا مزدار جواب دیا. اس نے کہا جی کہ یہ شاید یہ پانی کچھ بھی نہیں کرے گا, لیکن میرا نام جو ہے وہ قیامت تک اللہ تعالیٰ اس کتاب کے اندر لکھ دیں گے کہ جن مخلوقات نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بچانے کے لیے ایفرٹ پٹ کی تھی. تو بات وہی ہے کہ چاہے یہ جو جسد خاکی ہے وہ زندہ رہے نہ رہے, لیکن اگر آپ نے اللہ کے راستے میں کوئی کام کیا ہے تو قیامت تک کے لیے وہ نام اللہ تعالیٰ اپنی کتاب کے اندر لکھ لیں گے. اور دیکھیں اس چیونٹی کی بھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے قیامت تک اس چیونٹی کا نام جو ہے وہ بلند کر دیا, اور یہ واقعہ جہاں جہاں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ذکر ہوگا اس چیونٹی کا ذکر چلتا رہے گا. اور دوسری بات یہ ہے جی کہ کبھی بھی ہمیں یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ بھائی ہم جو صحیح والا ایکٹ کر رہے ہیں اس کا امپیکٹ ہم اس دنیا میں یا ظاہری طور پہ فوراً کریٹ کر سکیں گے یا نہیں کر سکیں گے,
क्योंकि दुनिया में उसका इम्पैक्ट आप क्रिएट करें ना करें, अल्लाह ताला की किताबों में जो है ना वो जरूर दर्ज हो जाएगी आपकी एफर्ट। अब तीसरा बड़ा जबरदस्त क्वेश्चन मार्क है जिसको हम पहले अपने प्रेजेंटेशंस के अंदर डिस्कस कर चुके हैं, कि इस वाकये से अब ये पता चलता है जी कि डेमोक्रेसी जिसको हम कहते हैं जी, मेजॉरिटी की हुकूमत जो है उसकी क्या वैल्यू है। तो ये हर दौर में आपके सामने है, बड़ी मजेदार बात है कि जो मेजॉरिटी है वो अक्सर जो है ना वो गलत रास्ते पर होती है, इसलिए डेमोक्रेसी जो है ना इट्स नॉट द बेस्ट सोल्यूशन। और लास्ट जो हम लेसन इस स्टोरी से सीखते हैं वो ये है जी कि अल्लाह ताला की ज़ात आपकी मदद ज़रूर करेगी, आप पेशेंस का और साबित कदमी का दामन ना छोड़ें, जैसे कि अल्लाह ने अल मोमिन की मदद की है। तो ये फर्स्ट सेक्शन था जी हमारे मेन थीम का। जो दूसरा अब सेक्शन है उसमें अब उसकी तरफ चलते हैं। तो जैसे मैंने कहा कि अल्लाह ताला अपनी तौहीद और वहदानियत के बड़े अनशेकेबल दलाइल दे रहे हैं। तो उसमें अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैं जो ना वो हई हूँ, यानी कि मैं हमेशा से जिंदा हूँ और जिंदा रहने वाला हूँ। आयत नंबर 65 में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वही अल्लाह तुम्हारा रब है, बेहिसाब बरकतों वाला है, वो कायनात का रब, वही जिंदा है, उसके सिवा कोई माबूद नहीं, उसी को तुम पुकारो, अपने दीन को उसी के लिए खालिस करके, सारी तारीफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ही के लिए है। फिर अल्लाह ने अपनी नेमतों में से दिन और रात की नेमत का जिक्र किया है आयात नंबर 61 और 62 में, कि वो अल्लाह ही तो है जिसने तुम्हारे लिए रात बनाई ताकि तुम उसमें सुकून हासिल करो और दिन को रोशन किया। हकीकत यह है कि अल्लाह लोगों पर बड़ा फजल फरमाने वाला है, मगर अक्सर लोग शुक्र अदा नहीं करते। वो अल्लाह जिसने तुम्हारे लिए ये सब कुछ किया है तुम्हारा रब है, हर चीज का खालिक, उसके सिवा कोई माबूद नहीं है। फिर अल्लाह ने जो है ना जो जिंदगी का साइकिल है उसका रेफरेंस दोबारा से दिया है कि ये लाइफ साइकिल है उसको बनाने वाला भी मैं हूं 67 और 68 के अंदर, कि वही तो है जिसने तुमको मट्टी से पैदा किया, फिर नुत्फे से, फिर खून के लोथड़े से, फिर वो तुम्हें बच्चे की शक्ल में निकालता है, फिर तुम्हें बढ़ाता है ताकि तुम अपनी पूरी ताकत को पहुंच जाओ, फिर और बढ़ाता है ताकि तुम बुढ़ापे को पहुंचो, और तुमसे कोई पहले ही वापस बुला लिया जाता है। ये सब कुछ इसलिए किया जाता है ताकि तुम अपने मुकर्रर वक्त तक पहुंच जाओ, और इसलिए कि तुम हकीकत को समझो। वही है जिंदगी देने वाला और वही मौत देने वाला है। वो जिस बात का फैसला भी करता है बस एक हुक्म देता है कि वो हो जाए कुन, और वो हो जाती है। फिर अल्लाह ने जो है ना कैटल्स और जो जानवरों की हम सवारी करते हैं उस नेमत का हमें दोबारा से जिक्र किया है कि अल्लाह ही है तुम्हारे लिए ये मवेशी जानवर बनाए हैं ताकि उनमें से किसी पर तुम सवार हो और किसी का गोश्त खाओ। उनके अंदर तुम्हारे लिए और भी बहुत से मुनाफे हैं, यानी कि जो उनकी खाल वगैरह और बाकी चीजें आप लोग यूज करते हैं वो उस काम भी आते हैं कि तुम्हारे दिलों में जहां जाने की हाजत हो वहां तुम उन पर पहुंच सको। उन पर भी और कश्तियों पर भी तुम सवार किए जाते हो। अल्लाह अपनी ये निशानियां तुम्हें दिखा रहा है, आखिर तुम उसकी किन किन निशानियों का इनकार करोगे। तो जैसे मैंने कहा कि अल्लाह ने बड़े अनशेकेबल किस्म के आर्गुमेंट्स दिए हैं अपनी वहदानियत और रबूबियत के हवाले से। तो ये हमारा मेन थीम के दो टॉपिक थे। अब हम जो है ना ये 4-5 टॉपिक्स हैं छोटे छोटे, इसको हाईलाइट करके हम आज का अपना प्रेजेंटेशन खत्म करते हैं। तो मोमिनों का जो मकाम है जी उसके लिए अल्लाह ताला ने फरमाया है कि देखें उनके लिए तो फरिश्ते भी जो है ना वो दिन रात दुआएं करते हैं। आयत नंबर 7 और 9 के अंदर अर्श इलाही के हामिल फरिश्ते और वो जो अर्श के गिरदो पेश हाजिर रहते हैं सब अपने रब की हम्द के साथ उसकी तस्बीह कर रहे हैं, और वो उस पर ईमान रखते हैं और ईमान लाने वालों के हक में दुआए मगफरत करते हैं। वो कहते हैं ए हमारे रब, तू अपनी रहमत और अपने इल्म के साथ हर चीज पर छाया हुआ है, बस माफ कर दे और अजाब दोजख से बचा ले उन लोगों को जिन्होंने तौबा की है और तेरा रास्ता इख्तियार कर लिया है। ए हमारे रब, और दाखिल कर उनको हमेशा रहने वाली उन जन्नतों में जिसका तूने उनसे वादा किया है, और उनके वालदैन और बीवियों और औलाद में से जो साले हों उनको भी उनके साथ पहुंचा दे। तू बिलाशुबा कादर मुतलिक और हकीम है, और बचा दे उनको बुराइयों से, जिसको तूने क़यामत के दिन बुराइयों से बचा दिया
اس پر تو نے بڑا رحم کیا اور یہی بڑی عظیم کامیابی ہے. تو یہ اللہ نے یہاں پہ بتایا جی کہ جو مومن ہیں ان کے لیے تو فرشتے بھی دن رات دعائیں کرتے ہیں آسمانوں کے اندر. اچھا جی, یہاں پہ جن لوگوں کے دل اللہ نے سیل کر دیے ہیں نا کہ اب جو مرضی ہو جائے, اس پر انہوں نے ایمان نہیں لے کے آنا. لیکن وہ سیل اللہ نے کیوں کیے ہیں, اس کے پیچھے اللہ نے بتایا کہ 3 وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ دل جو ہے نا بند ہو گیا, اب اس پر کسی بات کا اثر نہیں ہونا. آیت نمبر 34 اور 35 میں اللہ نے اس کا ڈائگنوسس بتایا ہے کہ اسی طرح اللہ ان سب لوگوں کو گمراہی میں ڈال دیتا ہے جو حد سے گزرنے والے اور شکی ہوتے ہیں, نمبر 1, اور اللہ کی آیات میں جھگڑے کرتے ہیں بغیر اس کے کہ ان کے پاس کوئی سند یا دلیل ہو, نمبر 2. یہ بڑے امپورٹنٹ چیزیں ہیں, ان کو ذرا غور کر لیں اور ہم اس چیز کو اشور کریں کہ ہمارے اندر اس طرح کی کوئی جو ہے نا یہ بیماری نہ پائی جاتی ہے. یہ رویہ اللہ اور ایمان لانے والوں کے نزدیک سخت مبغوض ہے. اسی طرح اللہ ہر متکبر اور جبار کے دل پر ٹھپا. اور تیسرا کیا ہے جی, متکبر اور جبار, کہ وہ جو ہے نا تکبر کرتے ہیں. تو یہ 3 جس کے اندر جو کوالٹیز یہ لے کے جو بندہ پھر رہا ہے نا, اللہ کہہ رہا ہے کہ میں اس کے دل کو سیل کر دیتا ہوں پھر. اچھا جی, یہ جو برزخ یا جس کو ہم کہتے ہیں جی قبر میں عذاب ہوگا یا نہیں ہوگا, اس حوالے سے یہ قرآن پاک میں واحد مقام ہے جس کا ذکر کیا گیا ہے, اور اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ کیا ہونے جا رہا ہے. آپ لوگوں کا کیا رائے ہے جی کہ برزخ میں یا قبر میں ہونا ہے عذاب کہ نہیں ہونا جی؟ کوئی بندہ بتایا اپنا مائک ان میوٹ کر کے. یا سارے کا سارا عذاب جو ہے وہ یوم آخرت جو جس دن سزا اور جزا ہونی ہے اس دن ہی ہونا ہے؟ اس میں وسیم بھائی حدیثیں ہیں جس کے اندر بتایا جاتا ہے کہ کیا کیا ہوگا. جیسے ایک آپ سورہ ملک کے متعلق آپ کو پتا ہے کہ وہ حدیث ہے کہ 30 آیتوں والی جو سورت ہے وہ سفارش کرے گی کہ قبر میں جو ہے اس کو عذاب نہ دیا جائے. تو لائک دس نمبر آف تھنگ جس میں بتایا جاتا ہے کہ, اور بلکہ دعا بھی ہے ایک کہ یا اللہ جو ہماری قبر ہے اس کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دے. تو اٹ مینز, بلکہ وہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ایک کھڑکی ہے, یعنی جو اس میں نظر آئے گا کہ اگر وہ جنتی ہے تو اس کو جنت کے نظارے کرائے جائیں گے اور دوزخی کو دوزخ کے. بالکل ماجد بھائی, آپ کا جواب 100% درست ہے. اور بس نام پرائز کٹھے کریے نا, میں بات ہو رہی ہے. یہ حوالہ جو آپ نے ابھی دیا ہے نا, یہ حوالہ یہیں پر ہے جس کو آج ہم ڈسکس کرنے جا رہے ہیں, اسی صورت کے اندر ہے. 46 آیت میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ دوزخ کی آگ ہے جس کے سامنے صبح و شام وہ پیش کی جائے. یہ ان لوگوں کی بات کی جا رہی ہے جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کا انکار کیا, کہ دوزخ کی آگ ہے جس کے سامنے صبح و شام وہ پیش کیے جائیں گے, اور جب قیامت کی گھڑی آ جائے گی تو حکم ہوگا کہ آل فرعون کو شدید تر عذاب میں داخل. تو یہ دوزخ کی آگ یہ جو ہے نا وہ ان کے سامنے قبر کے اندر صبح شام جو ہے نا پیش کی جائے گی. جیسے آپ نے کہا کہ وہ کھڑکی سے انہیں نظارہ ہوگا کہ بھائی وہ جنت میں جا رہے ہیں یا دوزخ میں, تو یہ دوزخیوں کا یہاں بتایا جا رہا ہے کہ انہیں اس کھڑکی سے نظارہ جو ہے نا وہ دن رات ان کو کرایا جائے گا کہ تم لوگ یہاں جانے والے ہو. تو یہ ان کو قبر کے اندر بھی شدید تر جو ہے نا عذاب جو ہے نا وہ دیا جائے گا. جی سوری وسیم بھائی, اس میں ایک ویری امپورٹنٹ پوائنٹ ایڈ کرنا بھول گیا ہوں کہ جو نماز نہیں پڑھے گا اس کے متعلق بھی یہ بتایا گیا ہے قبر کے پوائنٹ آف ویو سے کہ فرض کریں فجر کی نماز نہیں پڑھے گا تو فجر سے لے کے ظہر تک اس کو جو ہے وہ سانپ اژدھا وٹ ایور سنیک جو ہے وہ کاٹے گا. اچھا جی, اور آپ وہ بات تکلیف میں جاری رہے رکھیں, میرا ایک فون آ رہا ہے ہاسپٹل سے. ہیلو, سوری سر, جیسے میں نے کہا تھا میں آن کال بھی ہوں. تو بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں ماجد بھائی, میرے بیچ میں کال آ گئی تھی. تو آگے چلتے ہیں. تو باقی جیسے پیچھے بھی غرور کی بات ہوئی کہ یہ جو جب اللہ سیل کرے گا تو ان بیماریوں میں سے ایک بیماری جو ہے وہ غرور کی ہے,
اور ہم نے سورہ زمر میں بھی ذکر کیا تھا کہ جہاں بھی اللہ نے ایمان کی بات کی ہے اور کامیابی کی بات کی ہے تو اس کے ساتھ اللہ نے صبر کی بات کی ہے، اور جہاں بھی اللہ نے کفر کی بات کی ہے نا اور ساتھ میں عذاب کی بات کی ہے وہ ساتھ میں غرور کی بات کی ہے اللہ تعالیٰ نے۔ در حقیقت یہ ہے کہ جو لوگ کسی سند و حجت کے بغیر جو ان کے پاس آئی ہو اللہ کی آیات میں جھگڑے کر رہے ہیں، ان کے دلوں میں کبر بھرا ہوا ہے، مگر وہ اس بڑائی کو پہنچنے والے نہیں ہیں جس کا وہ گھمنڈ رکھتے ہیں۔ بس اللہ کی پناہ مانگ لو، وہ سب کچھ دیکھتا اور سنتا ہے۔ تو یہ غرور جو ہے نا جی، یہ تو ہر چیز کو، جیسے ابلیس کو غرور نے برباد کیا ہے، ہمارے بھی سارے اعمال کو غرور برباد کر سکتا ہے۔ پھر اللہ نے کفر اور غرور کی بات کی ہے کہ ان سے کہا جائے گا یہ تمہارا انجام اس لیے ہوا کہ تم زمین میں غیر حق پر مگن تھے، یعنی کہ کفر کر رہے تھے اور پھر اس پر غرور کرتے تھے۔ دعا جو ہے جی، اس کو عبادت کے حوالے سے ایکویولنٹ اس کو بتایا گیا ہے، اور اس صورت میں بھی اس چیز کا ذکر کیا گیا ہے کہ تمہارا رب کہتا ہے مجھے پکارو، میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا۔ جو لوگ گھمنڈ میں آ کر میری عبادت سے منہ موڑتے ہیں ضرور وہ ذلیل و خوار ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ اب یہ دعا جو ہے اس کو عبادت کیوں کہا گیا ہے، اس میں نے ایک بریف سے 3-4 پوائنٹس بنائے ہیں کہ سب سے اس کی بڑی وجہ تو یہ ہے کہ آپ سبمٹ کر رہے ہیں اللہ کے سامنے اپنے آپ کو، اپنا غرور چھوڑ رہے ہیں اور آپ اس چیز کو ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ اللہ از دا الٹیمیٹ رب، ہی از دا اونلی رب اینڈ ہی از دا لسنر۔ اور پھر اللہ کی غیرت کو یہ گوارا نہیں ہے کہ آپ اللہ کو پکاریں اور اللہ تعالیٰ آپ کو جواب نہ دے اور آپ کی دعا قبول نہ کرے۔ تو وہ دعائیں یا تو اس دنیا میں قبول ہو جائیں گی یا اس کا کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ نے الٹرنیٹ آپ کو دینا ہی دینا ہے، اس آخرت میں یا اس دنیا میں۔ تو یہ ہمارا جی صدق اللہ العلی العظیم ٹیک ہوم میسیجز جو ہے نا جی، وہ دعا کے حوالے سے ہے کہ دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، غرور سے بچیں، اور باقی جو ہے وہ اللہ ہی اللہ ہے، اللہ کے سوا جو ہے نا کوئی معبود نہیں ہے، کوئی رب نہیں ہے، کوئی کریٹر نہیں ہے، کوئی خالق نہیں ہے، اور کوئی اللہ کہتا ہے کہ ازل سے لے کے ابد تک زندہ جو ہے نا وہ میں ہی ہوں۔ تو جو کچھ ہم نے آج پڑھا ہے اللہ تعالیٰ اس کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی اور اسے آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ میں اپنی غلطیوں کوتاہیوں کی آپ لوگوں سے اور اللہ کی ذات سے معافی مانگتا ہوں۔ کوئی آپ لوگوں کے کمنٹس ہیں، کوسچنز ہیں تو میں حاضر خدمت ہوں جناب۔ جزاک اللہ خیر ڈاکٹر صاحب، اللہ خوش رکھے، اللہ آپ کو جزا دے۔ تھینک یو جزاکم اللہ خیر ڈاکٹر صاحب، بہت اچھا تھا، تھینک یو سو مچ۔ جزاک اللہ خیر سر، ویری نائس، ماشاء اللہ، ویری گڈ۔ اس میں بڑے ٹیک ہوم میسیجز آر ویری ویری کلیئر، اور اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں آسانی دے، اس پہ عمل کرنے کی توفیق دے۔ آمین آمین۔ بہت شکریہ آپ لوگوں کے جوائن کرنے کا۔ اگر آپ لوگوں میں سے کوئی پریزنٹ کرنا چاہے اگلے ہفتے تو مجھے بتا دیں، ادروائز انشاءاللہ ہم سورہ حامیم سجدہ کے ساتھ جو ہے وہ نیکسٹ ویک انشاءاللہ اسی ٹائم پہ آپ لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ زیادہ چاہتا ہوں میں نے فون ابھی کال بیک کرنا ہے جی۔ اللہ حافظ۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔